मुल्क भर की तरह गुजरात में भी गैर मुतवक्किया बारिशों का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से बच्चे, बूढ़े और खसूसन जानवर भी कई बीमारियों में मुब्तला हो चुके हैं। साबका अदवार की बात की जाए तो इस महीने में शदीद गर्मी और हबस का मौसम चल रहा होता है, मगर आज मौसम काफ़ी खुशगवार है। इन बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है चिल्ड्रन अस्पताल के डॉक्टर हसनैन साहब। मज़ीद जानेंगे इन्हीं की ज़ुबानी। पहले हम बात करते हैं बच्चों के हवाले से ना, तो बच्चों के सिलसिले में ये है कि जो ज़्यादा बीमारियां जो बच्चों को मुतासर करती हैं इस मौसम में, गर्मियों के मौसम में, वो दस्त और इसहाल की हैं, जिनको हम अपनी ज़बान में डायरिया कहते हैं। तो डायरिया में ये होता है कि बेसिकली इन मौसम में क्या होता है, मक्खियों की भरमार होती है, मक्खी, और उसकी वजह से गंदगी का भी बड़ा खदशा होता है। तो बच्चे क्या करते हैं कि बच्चे जो खासकर हमारे जो बच्चे चल रहे होते हैं या क्रॉलिंग कर रहे होते हैं, मतलब है उनमें क्या होता है कि वो बच्चे मुख्तलिफ चीज़ें मुँह में डालते हैं, जिससे गंदगी का खदशा होता है। तो इस हवाले से ये है कि मैं वालिदैन को जो खासकर मोशन, असहाल और दस्त के, ये है कि इसमें मैं ये एडवाइस करता हूँ कि एक तो सफाई का ख़ास ख्याल करें बच्चों के हवाले से, और उनको पानी की कमी नहीं बिल्कुल होने देनी। ORS का इस्तेमाल मुनासिब मिकदार में किया जाए। ये चीज़ें जो हमारे इस मौसम में ज़्यादा अफेक्ट होती हैं, बच्चों को करती हैं। दूसरी जो बीमारी जो चल रही है, जो बड़े और छोटों सबको कर रही है, जो खासकर इस मौसम में, फिर हमारे मुल्क के हालात ये हैं कि गंदगी भी बहुत ज़्यादा है। तो उसमें ये होता है कि मच्छर की वजह से क्या होता है, हमारे वहाँ डेंगू, मलेरिया, ये चीज़ें बहुत हैं। ये बड़ों को क्या, छोटों को, सबको बीमार करती हैं। छोटों में इसकी बीमारी की शिद्दत ज़्यादा सख्त होती है। उससे बचने की सूरत ये है कि हम एक तो अपने इर्द गिर्द माहौल को सफाई सुथराई का ख्याल करें, पानी मुनासिब फजूल में इकट्ठा ना होने दें अपने घरों में, इर्द गिर्द जगहों पे, ताकि मच्छरों की अफजाइश ना हो, हम मच्छरों से बच सकें। तो ये चीज़ें हम कर सकते हैं। दूसरा ये कि हम इस मौसम में, गर्मियों का मौसम है, हबस का मौसम है, पानी की मिकदार जो होती है, ORS वगैरह, ये मुनासिब मिकदार में, बड़े क्या छोटे सब को पीना चाहिए थोड़ा थोड़ा वक्फे से, ताकि पानी की कमी ना हो। तीसरी और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, हबस की वजह से क्या होता है, अक्सर हमने देखा है कि जो बड़े हैं, छोटे हैं, वो उनको चक्कर आ जाते हैं, गिर जाते हैं, और उनको फिर उठा के फ़ौरन हॉस्पिटल आना पड़ता है। तो उसमें भी ये मेन वजह जो होती है, उसमें हीट स्ट्रोक का बड़ा होता है बच्चों में और बड़ों में। तो उसमें भी यही मैं कहूँगा कि जब भी बाहर निकलें बच्चे या बड़े, खासकर जब गर्मी की शिद्दत ज़्यादा हो, तो उस तरह नहीं निकलना चाहिए घर से बाहर। दूसरी चीज़ ये है कि उनको चाहिए कि जब भी बाहर निकलें सर पे टोपी पहने, कपड़ा रखें, इस तरह रखें कि सर और गर्दन दोनों ढांपी जा सकें। बाकी वही मैं जैसे पहले भी बताया कि इस मौसम में हमने पानी की मिकदार का बड़ा ख्याल रखना है। ORS बेहतरीन नेमुल बदल है, वो नहीं है तो पानी है कम से कम, ये हमें लाजमी इस्तेमाल करते रहना चाहिए। पसीना ना आने की वजह से बीमारियां फैल रही हैं। पसीना किस हद तक इंसान के लिए ज़रूरी है? पसीना इस हद तक ज़रूरी होता है कि जितना भी मतलब जो ज़्यादती होती है पसीने की, ये एक नुकसानदेह अमल है। अगर अंदर पसीना रहे, जो उसमें यही चीज़ें होती हैं, चक्कर आना, बच्चे ऐसे होता है कि वो क्या कहते हैं, हम अपनी ज़ुबान में मेरा दम घुट रहा है, इस तरह की अलामात होती हैं। लेकिन पसीना जब आ जाता है, लेकिन ये क्या होता है, हम कहते हैं कि जो बहुत ज़्यादती है पसीने की, वो नहीं होनी चाहिए। अक्सर ये होता है कि पसीना आ रहा है, आवाम इसको वो क्या कहती, सीरियस नहीं लेती। ये जो ज़्यादा पसीना आना है, ये ज़्यादा मसला करता है। उससे क्या होता है, नमकियात की कमी होती है और डिहाइड्रेशन हो जाती है, बच्चों को चक्कर, बड़ों को चक्कर, पानी की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से फिर हमें इस वजह से मैं कह रहा था पहले भी कि ORS, नमकियात और इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। मैं ज़्यादातर नज़र आ रहा है कि जो नामौलूद बच्चे हैं वो अक्सर रात को बीमार हो जाते हैं। तो कौन सी ऐसी वालिदैन को तो आप एहतियाती तदबीर बताएंगे जो फिल फौर उनके लिए आसानी पैदा कर सकें? नौमलूद जो होते हैं हमारे न्यू बॉर्न बेबीज़, हमारा असल अलमिया ये है कि पाकिस्तान इस वक्त ना सबसे ज़्यादा यहाँ पे ना न्यू बॉर्न बेबीज़, जिनको हम कहते हैं नौमलूद बच्चे, वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे डेथ्स काफ़ी ज़्यादा है। तो उस सिलसिले में जो है ना, नौमलूद बच्चे, उनका हम कहते हैं ना 28 डेज़ पहले, 28 दिन, ये बड़े इंपॉर्टेंट है। इनमें हमने बड़ी केयर करनी होती है न्यू बॉर्न बेबीज़ की, नौमलूद बच्चों की केयर क्या करनी है। एक तो आपने इनके ये जो छोटे बच्चे जितने भी 28, इनको ना सिर्फ मदर फीड पे रखें, यहाँ तक मुमकिन हो सके माँ का दूध दें, ये हमने इस पे रखना। हाँ, कई जगहों पे कहते हैं माँ का दूध नहीं आ रहा, वो उसमें हम फिर कहते हैं फार्मूला मिल्क दें। ये चीज़ें, एक तो चीज़ ये इसमें लाजमी। दूसरी ये कि सफाई सुथराई का ख़ास ख्याल करें। हमारे यहाँ अक्सर ये होता है कि बाहर से बंदा आ रहा है, गंदे हाथ हैं, वो गंदे हाथों से बच्चे को उठा रहा है, चूम रहा है, ये कहते हैं ये बीमारियां फैलाती हैं उसमें, बच्चों में, खासकर ये नौमलूद बच्चों में।
تیسری جو چیز ہے وہ جو اس بچوں میں جو بیمار بہت زیادہ ہوتے ہیں ان میں ناف جو ہوتی ہے ان بچوں میں وہ بڑی سینسٹیو ہوتی ہے، نازک ہوتی ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہماری جو گھروں میں دادیاں نانیاں ہوتی ہیں وہ کیا کرتے ہیں اس ناف کے اوپر کوئی سرما لگا رہا ہے، کوئی کچھ لگا رہا ہے. تو اس سلسلے میں یہ ہے کہ صرف ناف کے اوپر اسپرٹس پہ سویب لگائیں اور کوئی چیز کی ضرورت نہیں لگانے کی. تو بس یہ ایک احتیاطی تدبیر ہے. باقی ہے کہ حفاظتی ٹیکوں کا کورس لازمی مکمل کریں تاکہ یہ ان بچوں کو ہم ایک صحت مند زندگی ان کو گزارنے کا موقع مل سکے. جو گائے اور بھینس کا دودھ پیتے ہیں وہ بھی بچے زیادہ تر ریشے اور سینے کی جلن کا شکایت کافی نظر آ رہی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں کیمیکل زیادہ آ رہے ہیں. یہ کس حد تک بات درست ہے کہ بھینس کا دودھ پینے سے بچے بیمار ہوتے ہیں؟ یہ بات کافی حد تک درست ہے. بیسیکلی نا بھینس کا دودھ جو ہوتا ہے نا یہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے. کیوں خطرناک ہوتا ہے؟ اگر اب اس جگہ پہ بیٹھ کے میں آپ کو پراپر تو نہیں سمجھا سکتا، لیکن یہ بتا سکتا ہوں جو بھینس کا دودھ ہوتا ہے وہ گائے کی نسبت زیادہ تھک ہوتا ہے، بھاری ہوتا ہے. تو وہ کیا کرتا ہے، وہ گردوں پہ وہ صحیح طرح سے کیا کرتے ہیں، گردے واش نہیں کر سکتے بھینس کے دودھ کو. تو اس وجہ سے ہم ریکمینڈ کرتے ہیں اگر بھینس کا دودھ دینا ہے تو اس میں تھوڑا سا ڈائلیوشن سے مراد کیا، پانی ڈال لیا کریں تو وہ تھوڑا سا افورڈیبل ہو سکتا ہے بچے کے لیے. لیکن اگر آپ بھینس کا دودھ لگاتار دیں گے تو کون سی بیماریاں بچوں میں ہوں گی؟ ایک اسے نمونیا ہوگا، دوسرا اس میں خون کی کمی ہوگی، تیسرا وہ 10 سال موشن اس کے نہیں رکیں گے. اس وجہ سے ہم جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں کوشش یہی کرتے ہیں کہ ماں باپ کو یہ ہم ریکمینڈ کریں مدر فیڈ نہیں تو فارمولا. اگر فارمولا ملک نہیں لے سکتے چلیں کاؤ ملک لے لیں، گائے کا جو دودھ ہوتا ہے. اور اس میں بھی ہماری کوشش یہ ہوتی ہے اس میں پانی اور کچھ ہماری مائیں دادیاں نانیاں کے کرتی ہیں سونف الائچی دار چینی ڈالتی ہیں، اس سے بھی خدا را پرہیز رکھیں. ہاں ایک چیز جو میں بھول گیا جو ہمارے معاشرے میں بڑی وہ ہوتی ہے، شہد کا استعمال بڑا کر رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ شہد کا استعمال 1 سال سے کم اور بچے میں ہرگز نہیں کریں کیونکہ وہ الرجی کرے گا، بچے مزید بیمار ہوں گے. ہاں اور دوسری چیز یہ جو ہم سرمے کا استعمال کرتے ہیں، پاؤڈر لوشن، یہ خدا را 6 ماہ سے کم عمر کے بچوں میں نہ یہ ہرگز تجربات نہ کریں. زیادہ تر آج کل کی جو مائیں ہیں وہ رات کو بچوں کو سلانے کے لیے پیمپر کا زیادہ استعمال کر رہی ہیں کہ ڈسٹرب نہ ہو. ان سے کافی ان کی ٹانگوں میں اور جسم میں خارش اور سرخ دھبوں کا نشان بن جاتے ہیں. کیا پیمپر لگانا ٹھیک ہے؟ ہاں جی، پیمپر کے حوالے سے میں یہ بتا دوں پیمپرز کی نا بیسیکلی یہ ہوتا ہے کوالٹیز کا فرق ہو جاتا ہے. کچھ لوکل پیمپرز ہیں، کچھ انٹرنیشنل اس طرح کے ہوتے ہیں، کوئی برانڈ کا فرق ہوتا ہے اتنا. دوسری چیز نا کچھ بچوں میں نا ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے مائکرو نیوٹرینٹس، ہم اسے کہتے ہیں زنک. اگر وہ زنک کم ہو جائے بچوں میں تو اس سے بھی کیا ہوتا ہے کہ پیمپرز کی وجہ سے ریشز بن جاتے ہیں. تو نقصان دہ تو نہیں ہم کہہ سکتے پیمپر لگانا، لیکن پیمپر کا بہت زیادہ دیر تک استعمال بہت زیادہ دیر فرض کرتے ہیں. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ایک بچہ اسے ہم نے 8 بجے پیمپر لگا تو رات 8 بجے جا کے اتارنا، یہ نقصان دہ. یہ ہوتا ہے کہ 2-3 یا 4 گھنٹے بعد ایٹ لیسٹ کا پیمپر چینج کرتے رہے. تو اگر اس طرح کی بیماری ہو جیسے اسے ریشز بن رہے ہیں اور اس میں بھی اتنا کوئی ایشو نہیں ہوتا. میڈیسنز بھی ہیں تھوڑے سے گھریلو ٹوٹکے یہ ہوتے ہیں کہ ویزلین کا ہم استعمال کہتے ہیں ذرا کرتے رہا کریں تو اللہ کی ذات بہتری کرتی ٹھیک ہو جاتا ہے انشاءاللہ تعالی. حالیہ جو موسم چل رہا ہے اس پر آپ فی الفور کیا والدین کو پیغام دیں گے کہ کون سی احتیاطی تدبیر اپنائیں؟ اس میں یہ ہے کہ گرمیوں کا موسم ہے، مکھیوں کی بھرمار ہے. اس میں نا 3 بیماریاں بڑی کامن ہے بچوں میں. پہلی لوز موشن دست سال، دوسرا ٹائیفائڈ فیور جسے ہم ہڈیوں کا بخار ٹائپ کہتے ہیں، اور تیسری ہے پیلا یرکان. ان تینوں چیزوں سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ اس کا صرف سمپل اور حل یہی ہے کہ ہم باہر کی چیزیں بند کر دیں بچوں کے لیے. باہر کی جو چیزوں سے مراد کے جن پہ مکھیاں بیٹھتی، کھلی ہوئی چیزیں، مشروبات ہو گئے یہ جو دیتے رہتے ہیں وہ خاص کر. اور صرف اگر باہر سے اپنے پینے کا دل کر رہے تو ایٹ لیسٹ یہ کریں کہ ڈسپوزیبل گلاسز میں نا استعمال کریں، پینا شروع کریں یہ شربت یا اس طرح کی چیزیں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو کھلے عام جو فروٹس بیچتے ہیں مطلب کٹے ہوئے، جیسے ہمارے ہاں ادھر ریڑیوں میں تربوز ہوتے ہیں، خربوزے کٹے ہوتے ہیں، وہ بچے کھا رہے ہوتے ہیں، یہ بھی ساری بیماریوں کی علامات ہوتی ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ نے نا پانی کوشش کریں اس موسم میں ابال کے پیا جائے، چاہے بڑا بور بھی ہے صاف ہے پانی، لیکن بوائل پانی پئیں، اس سے بھی ہم کافی حد تک ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ ڈاکٹر حضرات کا یہی کہنا ہے کہ والدین کو اس حوالے سے فی الفور اپنے بچوں پر نظر رکھنی چاہیے اور باقاعدگی سے ان کے ہاتھ منہ کو دھونا چاہیے اور غیر ضروری چیزوں سے اجتناب کرنی چاہیے اور بچوں کی حفاظت خود کریں تاکہ اس موسم میں جو غیر متوقع بارشیں ہو رہی ہیں ان سے کئی بیماریاں جنم لے رہی ہیں
ان سے بچنے کا صرف ایک ہی حل ہے کہ اپنے بچوں کی حفاظت خود کریں۔ ماور رپورٹر محمد قاسم کیس کے ساتھ عدنان اسکربا، نیوز الرٹ، کنجاب۔